एपिसोड 5। राइटर मुनज़्ज़ा मिर्ज़ा। दाइमा रस्सी को अंदर की जानिब बल दे रही थी। आखिरी बार बल देकर रस्सी को मुखालिफ जानिब झटके से खींचा और रस्सी की मजबूत गांठ खुल गई थी। इस अंधेरे में उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। कुछ दबी दबी सिसकियाँ सुनाई दे रही थी। दाइमा का दिल कटा था। सिर्फ वही थी जो इनके लिए कुछ कर सकती थी, इसलिए अपनी जान पर खेलने का फैसला कर चुकी थी। यहाँ से निकलकर वो इनके लिए और आने वाली बहुत सी लड़कियों की इज्जत बचाना चाहती थी। वो आम लड़कियों की तरह सिर पर पिनें लगाने वाली लड़की नहीं थी। बामुश्किल अपनी पैंट में लगी नोकदार पिन, जो डिज़ाइन के तौर पर इस्तेमाल की गई थी, को दरवाजे के लॉक के हॉल में घुमाने लगी और 1 मिनट से कम में वो दरवाज़ा खोल चुकी थी। शुक्र है ये दरवाज़ा किसी इंटेलिजेंस से नहीं जुड़ा हुआ, वरना मैं कभी खोल ना पाती। मैं फजूल में खौफज़दा हुई। ये इतने भी समझदार नहीं है। बाहर निकलने पर उसे और हैरत का झटका लगा जब वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था और बैरूनी दरवाजे पर वही इंटेलिजेंस सिस्टम और वही कोड था। ये लोग इतने अहमक हो सकते हैं, मैं सोच भी नहीं सकती थी। अपना कोड भी नहीं बदला। इतनी बड़ी गैंग का ये तो हाल है। दाइमा का कहका बुलंद हुआ जो किसी इंसानी कान तक पहुंच गया था। बाहर पथरीली ज़मीन के सिवा दूर दूर तक और कोई चीज़ दिखाई नहीं दे रही थी। दाइमा दीवानावार दौड़ी क्योंकि वो नहीं जानती थी कि उसे कितनी देर भागने के बाद ब्रिटिश कोलंबिया का कोई आबादी वाला रास्ता नज़र आएगा। उसके कहके की आवाज़ वहाँ अचानक आने वाले सनाज ने सुनी थी। क्योंकि दाइमा दरवाजे से बाहर निकल गई थी तो सनाज को लगा उसका कोई वहम है। यहाँ पर भला कैसे किसी के कहके की आवाज़ आ सकती है। मगर तस्दीक के लिए अगवाशुदा लड़कियों के कमरे की तरफ गया और दरवाज़ा खोला। देखकर सनाज के हाथ पांव फूल गए और दाइमा को वहाँ मौजूद ना पाकर उसे तो हैरत का झटका लगा। ऐसा कैसे हो सकता है, कोई मामूली सी लड़की उन्हें यहाँ से भाग जाने की धमकी दे और इतने आराम से वो वहाँ से निकल भी जाए। मगर वो ये नहीं जानता था कि दाइमा कोई इतनी आम लड़की नहीं थी। वो कनाडा के मशहूर चैनल की जराइम पर मुबनी शो करने वाली मशहूर एंकर थी, जिसे अपनी जान को दूसरों की खातिर खतरे में डालने का शौक था। छोटे मोटे मुजरिमों के चुंगल में फंस जाने के बाद ऐसे ही दिमाग लगाकर निकल जाती थी। मगर इस बार उसने दूसरे मुल्कों तक फैले मुल्ज़िमों से पंगा लिया था। सनाज BBM मतलब बॉडी बिल्डर मैन और अपने 2 मजबूत निशानेबाजों को साथ लेकर दाइमा के पीछे जाने लगे। जब बासिल भी उनके आगे भागा। क्या कर रहे हो बासिल बॉस, मैं पकड़ता हूँ उसे, काफ़ी आगे निकल गई होगी। तुम लोग सुस्ती दिखाते रहना बस। शेख को पता चला तो तुम लोगों को उल्टा लटका देगा। बात समझते हुए वो लोग भी बासिल के पीछे हो लिए। उन्हें दूर भागती दाइमा नजर आई। बासिल के कदम उसे देखते ही रुके। बाकी सब भी साथ में ही रुक गए। वो समझे बासिल कोई प्लान बनाने लगा है। बासिल इसको यहाँ पर मौजूद नहीं पाना चाहता था। बासिल को लगा था वो फुर्तीली लड़की अब तक बहुत आगे निकल चुकी होगी, मगर ये अभी तक इतना कम फासला क्यों तय कर पाई। जब बासिल की नज़र दाइमा की लड़खड़ाती टांग पर पड़ी। दाइमा को भागते हुए किसी जहरीले कीड़े ने काट लिया था। अंधेरे में ना तो वो कीड़े को देख पाई और ना अपने जख्म को देख पाई। शदीद तकलीफ में भी बस दीवानावार दौड़ी गई, मगर लड़खड़ाने की वजह से उसकी रफ्तार बहुत कम हो गई थी, वरना अब तक ओल्ड पैलेस वालों की पहुंच से दूर जा चुकी होती। सनाज ने उसे बुलंद आवाज में पुकारा था और दाइमा के रहते सहते पाँव भी शल हो गए थे। दाइमा को लड़खड़ा कर गिरता देखकर बासिल उसकी जानिब लपका और बासिल के पीछे ही सनाज ने अपने साथ खड़े लड़के को इशारा किया और हवा की रफ्तार से बासिल के पीछे दौड़ा। बासिल ने दाइमा को बाजू से पकड़कर खड़ा किया। उसके खड़े होते ही पीछे से आते लड़के ने उस पर हाथ में पकड़े चाकू से ज़र्ब लगाई, मगर बासिल के दाइमा के आगे आ जाने की वजह से वो ज़र्ब बासिल को लग गई। बाजू के गोश्त कटने की वजह से खून मतवातर बह जा रहा था। दाइमा भाग जाओ, डरो अपने हशर से और भागो, बासिल ने अपने बाजू को पकड़े मध्यम आवाज़ में कहा। दाइमा ने बेयकीनी से इस खूबरू नौजवान को देखा जो उसकी खातिर ज़ख्मी होकर भी उसे भागने का कह रहा था। दाइमा ने अपने पास आते लड़के को देखकर दौड़ लगा दी थी।
وہ لڑکھڑاتی گرتی پڑتی بھی بھاگ رہی تھی جب اسے ایک کرا کی آواز سنائی دی اور اس نے مڑ کر دیکھا۔ باسل کھڑے ہوتے وقت شدت درد سے کر رہا تھا، مگر خون بہنے کی وجہ سے کمزوری ہونے پر دوبارہ زمین پر ڈھہ گیا۔ سناج کو پاس کھڑا دیکھ کر دائمہ کو لگا کہ سناج نے باسل پر حملہ کیا ہے۔ دائمہ نہ چاہتے ہوئے بھی باسل کی طرف دوڑی۔ کیا ہوا؟ اس نے آپ پر حملہ کیا ہے، اس کی تو میں… دائمہ سناج پر جھپٹی تھی، جب پیچھے سے سر پر کسی چیز کے بچنے کا احساس ہوا۔ سر پکڑے وہ باسل کے پاس گری تھی اور باسل اس حواس خمسہ لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو اس کی خاطر اپنی جان پر کھیل کر سناج کی جان نکالنے آئی تھی۔ اب خود ہی زخمی سر لیے بے ہوش پڑی تھی۔ وہ اس سے زیادہ اس کی خاطر کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ دائمہ کو ہوش آیا تو خود کو شیخ کی عدالت میں پایا۔ تو سر پھری لڑکی، دھمکی تو تم نے پوری کی اپنی، اور خوش قسمتی سے تمہاری جان بھی بچ گئی، مگر اب یہاں کی سزا سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ یہ رسی دیکھ رہی ہو، یہ لکڑی ہے، رسی نہیں۔ چوٹ میرے لگی ہے، نظر تمہیں ٹھیک سے نہیں آ رہا۔ اتنا سب ہونے کے بعد بھی دائمہ کی اس دلیری پر سب حیران رہ گئے۔ یہ لکڑی کی رسی ہے، مطلب روپ ووڈ۔ اس رسی کے بل جسم میں پیوست ہوتے ہیں جب مارنے والا بی بی ایم جیسا ہو۔ بی بی ایم فخریہ انداز میں آیا اور وہ لکڑی نما رسی شیخ سے لی اور دائمہ کے نازک بازوؤں پر پورے زور سے لگائی۔ وہ انتہائی مضبوط جسمانی ساخت رکھنے والا باڈی بلڈر لگتا تھا۔ اس کے پہلے ہی وار سے دائمہ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کا نام بی بی ایم کیوں مشہور ہوا۔ پہلی 10 لکڑی کی رسیوں پر دائمہ کی ایک آہ کی آواز نہیں آئی۔ یہ وہاں کا سب سے حیران کن منظر تھا۔ اس لکڑی کی رسی کی دہشت سے یہاں بہت سے لوگ خوف کے مارے کسی کام سے انکار نہیں کرتے تھے، مگر دائمہ نے یہ دہشت بھی ختم کر دی تھی۔ ابھی اسے مزید 20 ایسے وار اور سہنے تھے، مگر اس کا ضبط جواب دے رہا تھا۔ لکڑی کی رسی کے بل جسم میں پوری قوت سے بجنے کی وجہ سے جسم کے اندر تک کھپتے جاتے تھے اور اپنے نشان رقم کرتے جاتے تھے۔ وہاں بڑی سزا کے طور پر بھی 10 لکڑی کی رسیاں لگائی جاتی تھیں، جو کہ کسی کی حالت غیر کرنے کے لیے کافی ہوتی تھی۔ مگر دائمہ نے غلطی نہیں کی تھی، ان کے سارے راز لیے بھاگنے کی کوشش کی تھی، اور یہ جرت آج تک کوئی نہیں کر پایا تھا۔ اس جرت کی سزا بھی عام نہیں ہو سکتی تھی۔ وہاں لڑکیاں ایک سے دوسرے وار میں بلک بلک کر روتی تھی، معافیاں مانگتی تھی، مگر آج تو منظر ہی مختلف تھا، کیونکہ آج لڑکی بھی مختلف تھی۔ کیا ہوا بی بی ایم تمہیں؟ آج تم میں بھی دم نہیں رہا؟ شیخ کا تل ملا کر یہ کہنا تھا کہ بی بی ایم نے پورا زور لگا کر وار کیا۔ دائمہ کو لگا تھا جیسے اس کے بازو کی ہڈی ٹوٹ گئی ہو۔ شدت تکلیف سے آنکھ سے آنسو کا ایک قطرہ ٹپکا تھا، اور اس بہادر لڑکی کے ضبط ٹوٹنے پر وہاں موجود بہت سے سر جھکے تھے۔ دور زمین پر پڑے باسل نے اس کا آنسو دیکھا تھا، اور اس کی آنکھ سے بھی ایک آنسو گرا۔ اب اس کا ضبط بھی ٹوٹ گیا تھا، تکلیف ناقابل برداشت ہو گئی تھی۔ باسل نے سر ٹانگوں کے بیچ گرا لیا تھا۔ اسے معلوم تھا یہ آنسو اب چیخوں میں تبدیل ہوگا۔ کانوں کو ٹانگوں کے بیچ وہ آواز نہ سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ چیخ چلا نہیں رہی تھی، مگر اس کے گھرانے کی متواتر آوازیں آ رہی تھیں۔ 29 لکڑی کی رسیاں کھانے کے بعد وہ ذرا سا چھونا بھی اب برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ جسم درد سے ٹوٹ رہا تھا، سارے ضبط ختم ہو گئے تھے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا چیخے، چلائے، معافی مانگے، بھیک مانگے کہ اسے یہ آخری ضرب نہ لگائی جائے۔ وہ بھی نازک سی لڑکی ہے، حساس سی لڑکی جو اونچی آواز میں بات برداشت نہیں کرتی، مگر آس پاس کھڑی بہت سی لڑکیوں پر نظر پڑی جنہیں اس عبرت کا نشان بننے والی لڑکی کو دکھانے کے لیے اکٹھا کیا گیا تھا۔ وہ ان کی وجہ سے ضبط کیے ہوئے تھی، وہ عبرت کا نشان نہیں تھی۔ غلط کرنے والوں کو عبرت کا نشان بنایا جاتا ہے، مگر اس نے مذہب، ملک، ہر چیز کو بالائے طاق رکھ کر لوگوں کی زندگیوں کو اذیت سے بچانے کی کوشش کی تھی۔ تو اللہ نے اسے اتنے سارے لوگوں کے سامنے سرخور کر دیا تھا
जो चीख पुकार वो सुनना चाह रहे थे वैसा कुछ भी नहीं हुआ था, बल्कि उनकी सज़ा की अहमियत कम हो गई थी। आखिरी ज़र्ब पड़ने पर या अल्लाह की आवाज़ गूंजी थी। बासिल की बंद होती आंखें या अल्लाह की बुलंद आवाज़ पर खुली थी। एक नज़र दाइमा पर डाली जो अब उसकी तरफ देख रही थी। उसकी सुर्ख आंखों को देखकर बासिल ने आंखें बंद कर ली थीं। वो मज़ीद न उसकी तकलीफ़ देख सकता था न अपनी तकलीफ़ बर्दाश्त कर सकता था। दाइमा की सुर्ख आंखें भी बंद हो रही थीं। उसे आखिरी ज़र्ब पर बासिल की बात दिमाग में घूमी कि वो अपने हशर से डरे। अब उसे अपने आसपास ना कुछ सुनाई दे रहा था और ना समझ आ रहा था। अज़ियत नाकाबिल बर्दाश्त हो रही थी। वो हवास खो रही थी। हालत काबिल रहम थी मगर अज़ाइम अभी भी पुख्ता थे। खैर, इसी के साथ इस एपिसोड की एक्सप्लेनेशन यहीं कंप्लीट होती है। दोस्तों, अगर आपको ये नावल पसंद आ रहा है और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके नेक्स्ट एपिसोड भी एक्सप्लेन करूं, आप कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें ताकि मुझे पता चले कि आपको ये पसंद आ रहा है, और साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।